बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मे हरीम के कराची जाते ही मिराकिलसली MQM के सारे धड़े पाकिस्तानी, बरतानवी, PSP और पता नहीं कौन कौन से कोने खुरदरों से निकल के इकट्ठे होना शुरू हो गए हैं और असूली फैसला ये हो गया है इत्तलात के मुताबिक कि अब सब एक प्लेटफॉर्म पे ही इकट्ठे होंगे। ये मकसद था उम्मे हरीम को कराची भेजने का और वो मकसद अचीव किया जा रहा है। मकसद बाजवा डॉक्ट्राइन ने जो शुरू किया था कि इमरान खान को कराची में टफ टाइम देना है, उसका आगाज हो गया है। हर एक एक शहर, एक एक इलाके की इलादा स्ट्रेटजी बनाई जा रही है ताकि इमरान खान की पार्टी, अगर इमरान खान को नहल कर भी दिया जाए, इतनी सीटें ना जीत सके। अव्वल तो वो हुकूमत ही ना बना सके, लेकिन अगर बनाए भी तो कमजोर और बेसाखियों पे खड़ी हुकूमत हो, किसी वक्त भी कुछ लोगों को ब्लैकमेल करके गिराई जा सके। लेकिन उससे पहले कुछ चीजें सामने आई हैं, वो आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो कज़ाब मीर ने यह दावा किया है कि नून लीग के लोग ये कहते हैं कि इलेक्शन 2024 में होंगे। कब होंगे? 2024 में। अब ये एक नैरेटिव बनाया जा रहा है कंपनी की तरफ से, और वो नैरेटिव ये होगा कि नून लीग ने अपने इलेक्शन कमीशन को साथ मिला के, और बंदयाल साहब भी की कोई रिश्तेदारी है नून लीग के, मैं नाम लेना जरूरी नहीं समझता, और गेम यूं डाली जाएगी कि ये नून लीग और PDM जमातों ने मिल के गेम डाल ली है और ये सियासतदानों की लड़ाइयां, हम तो ए पॉलिटिकल होके पीछे बैठे हुए हैं, तो 2024 हो, 25 हो, 26 हो, इलेक्शन नहीं होंगे। एक तो ये इस तरफ गेम है। टेक्नोक्रेट की बात तो मैं आपको बता चुका हूं और वो आगे चल के मजीद करते हैं। एक ये भी इनके दिमाग में सोच पाई जाती है कि अगर इन्होंने ही लटकाना है, शहबाज ने ही लटकाना है काम को, तो फिर भी 2024-25 तक इलेक्शन नहीं होने देने। उसके साथ साथ ये जो मीटिंग हुई है, एक लंबी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है। इसमें इतलात जो आ रही हैं कि फाइनेंशियल विजर्ड से भी ब्रीफिंग्स ली गई हैं, यानी मईशत के ऊपर लोगों को बुला के मुलाकातें हुई हैं, तजावीज़ ली गई हैं। फिर उसके बाद मुल्क की सूरत हाल डिस्कस की गई है दहशतगर्दी के हवाले से, और कहा गया है कि दहशतगर्दी का मुकाबला अवामी उमंगों के मुताबिक किया जाएगा। जो अलामिया आया है, जो एक होता है, एक कागजी कार्रवाई जो होती है। लेकिन इसके बाद जो पहला मैसेज आया है, अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये नए चीफ की पहली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, और उसके बाद एक मैसेज आता है इमरान खान की अहलिया और जुल्फी बुखारी की एक ऑडियो लीक की जाती है, जिसका शायद कुछ हिस्सा पहले आया था। एक हाईली एडिटेड ऑडियो जिसमें आप क्लिक क्लिक बार बार सुन सकते हैं कि कितनी कट कुट के कहीं से कहीं का रोड़ा किधर लटकाया हुआ, लेकिन एक ऑडियो लीक की गई है। उसमें तासुर ये देने की कोशिश की गई है कि इनअप्रोप्रिएट बात हो रही है जुल्फी बुखारी और इमरान खान की अहलिया के दरमियान, जो नहीं होनी चाहिए, इस तरह का तासुर दिया गया है। अब कुछ लोग ये कह सकते हैं कि ये नून लीग की चाल हो सकती है। ये भी कहा जा सकता है कि बाजवा साहब सारी ऑडियोस अपने ही दौर में नून लीग के हवाले कर चुके हैं गारंटी के तौर पे, तो अब जो मौजूदा क़यादत बैठी हुई है कंपनी की, वो ये काम नहीं कर रही। ठीक है, ना डर्टी हैरी कर रहा है, ना उसका बॉस कर रहा है। ठीक है जी, ये दावा किया जा सकता है कुछ लोगों की तरफ से। मैं इसके मुकाबले में सिर्फ एक दलील आपको दूंगा। वो हुकूमत जिसकी कारकर्दगी सिफर भी नहीं है बल्कि माइनस में है, जिसने मीशत का सत्यानाश करके रख दिया है, कंपनी को जलीलो ख्वार करवा के रख दिया है, जिनके भरोसे पर कंपनी ने इतना बड़ा शब खून मारा था कि ये संभाल लेंगे, क्या उनके पास इतनी क्रेडिबिलिटी या इतनी पावर है कि उस कंपनी से टक्कर लें? यानी इस टाइम ऑडियो लीक करने का मतलब है कंपनी पे इल्जाम लगना, कंपनी बदनाम हो रही है। क्या ये हिम्मत वो डायरेक्ट अपने बलबूते पे कर सकते हैं कि जो हुकूमत खड़ी ही कंपनी की बैसाखियों पर है? कंपनी सिर्फ अंगड़ाई लेने के लिए सीधी हो ना, तो ये हुकूमत गिर जाती है। कंपनी को ना लेफ्ट होना पड़ेगा, ना राइट, ना न्यूट्रल होना पड़ेगा, ना एपॉलिटिकल होना पड़ेगा। सिर्फ वो अगर अंगड़ाई लेना अपने आप को कि थक गए हैं तुम्हारा वजन उठा उठा के, ये हुकूमत गिर जाती है। ये दलील है, और ये सबसे मजबूत दलील है कि जहां ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस अपने इख्तिताम तक पहुंचती है, उसी दिन ऑडियो आती है, और फिर अपने टाउट साफी जो डर्टी हैरी का चमचा है, वो ट्वीट करता है और कहता है कि ऑडियो आई है और इसका एक खास हिस्सा अगले वक्त के लिए रख लिया गया है। इस पर जुल्फी बुखारी ने जवाब दिया है कि इसका फोरेंसिक ऑडिट करवाएं, पैसे मैं दूंगा, ये एडिटेड ऑडियो है, ये असल नहीं है, लेकिन फिर भी लीक की गई है। जो बातें हैं एडिट करके वो तो तब्दील की जा सकती है ना, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि किसी ने तो रिकॉर्डिंग की और किसी ने उसकी मिक्सिंग की।
جو ریکارڈنگ ہوئی ہے آوازیں تو اصلی بندوں کی ہیں نا. یہ لگتا بات ہے کہ میں نے فلاں بات کسی اور کے لیے کی ہو, وہ جوڑ کے میں کسی اور کے لیے لگا دوں. ایڈیٹنگ میں یہی ہوتا ہے نا, آگے پیچھے کر دیتے ہیں آپ باتوں کو. میری کوئی ویڈیو پکڑ کے کہہ دے تو کبھی لگے گا کہ میں جو بات باجوہ کے لیے کہہ رہا ہوں وہ ہو سکتا ہے لوگوں کو لگے میں عمران خان کے لیے کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے, آپ کسی کا بھی لفظ کہیں سے جوڑ کے کہیں بھی جوڑ سکتے ہیں, کسی کو کیا پتا چلے گا. اور آڈیو میں تو یہ کرنا بہت آسان ہے, میں کسی کا بھی کر سکتا ہوں. تو یہ تو آ گیا پہلا پیغام, لیکن اس سے اصل پیغام کیا ہے وہ ذرا سمجھ لیں. عمران خان کی ذات پہ کیچڑ اچھالنے کی کوشش کی گئی, ہر قسم کا, کوئی فرق نہیں پڑا نہ عوام کو نہ عمران خان پیچھے ہٹے ہیں, بلیک میل نہیں ہوئے ابھی تک. اس کے بعد کسی بھی مرد کو اگر آپ نے بلیک میل کرنا ہے, چپ کرانا ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ اگر آپ گرے ہوئے گھٹیا انسان ہیں تو آپ اس کی بیوی کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کرنے کی کوشش کریں گے, اس کی کریکٹر اسیسینیشن کرنے کی کوشش کریں گے. اس کا آغاز تب ہوا جب آڈیوز لیک کی گئیں جس میں یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ عمران خان کی اہلیہ کوئی جو تحفے آئے تھے توشہ خانہ کے, اس میں کوئی شاید کوئی وہ ہیر پھیر کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. جب اس سے بھی بلیک میل نہیں کر سکے تو اب ڈائریکٹ ان کی کریکٹر اسیسینیشن ہو رہی ہے کہ شاید وہ غلط طریقے سے عمران خان کے قریبی لوگوں سے بات کرتی تھیں یا رابطوں میں تھیں یا ہیں یا جو بھی. اور اس کے بعد یہ یہیں رکیں گے نہیں, یہ آگے بڑھیں گے. نون لیگ کے کئی لوگ آپ کو پتا ہے کہ آج بلکہ خواجہ آصف کا میں کہیں بیان دیکھ رہا تھا کہ یہ ہو سکتا ہے سارا کچھ بعد میں مرشد پہ ڈال دے, یہ اتنا پتہ نہیں بغیر, تو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. ظاہر ہے انہیں تو سارا پلان پتا ہے نا, یا ہو سکتا ہے باجوہ صاحب سب کچھ دے کے چلے گئے ہوں, نہیں یہ ہو سکتا ہے, ممکن ہے, لیکن وہ کمپنی کی موجودہ ہیڈ کے بغیر یہ کر نہیں سکتے نا, یہ مسئلہ ہے. ابھی لیگ بے شک نون لیگ ہی کر رہی ہوگی, ہو سکتا ہے باجوہ صاحب بھی دے کر گئے ہوں سارا مواد, ہو سکتا ہے نا, پاسبل ہے, لیکن کمپنی کی مرضی کے بغیر ہو نہیں سکتا کیونکہ الزام کمپنی پہ آتا ہے. نون لیگ والے بڑے یقین سے کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا. ظاہر ہے آڈیوز ویڈیوز جو بھی چیزیں ہیں وہ سب کچھ ان کے حوالے ہیں, یہ سب دیکھ چکے ہیں, یہ میڈیا پہ بیٹھ کے دعوے کر چکے ہیں کہ جو کچھ بھی تیار کیا گیا ہے مواد وہ سب کچھ نون لیگ والوں کے حوالے ہے, انہیں دکھایا جا چکا ہے, جس کی وجہ سے وہ اتنے پورا اعتماد ہیں. لیکن آپ دوسری طرف دیکھیں کہ وہ عمران خان ٹس سے مس نہیں ہو رہا. اس کا مطلب ہے کہ جنگ اقتدار کی نہیں ہے. اقتدار کی جنگ ہوتی ہے بندہ پیچھے ہٹ جاتا ہے کہ ٹھیک ہے یار ابھی ٹھیک ہے, ابھی انہیں چلنے تو سال 2 اور چلا لیں, میں چپ کر کے پیچھے ہو جاتا ہوں, دیکھا جائے گا. وہ پیچھے نہیں ہٹ رہا. یہ وجہ ہے کہ اس کو مزید نیچے کرنے کے لیے بلیک میل کیا جا رہا ہے. نہ وہ جیل جانے سے ڈر رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے کرو گرفتار مجھے, وہ پہلے بھی کہہ چکا ہے کہ کرو گرفتار مجھے, میں تو تیار بیٹھا تھا, میں نے تو اپنا بیگ بھی تیار کر لیا تھا, وہ کرو لے جاؤ مجھے گرفتار کر کے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو جب یہ ہر بار استعمال کر چکے ہیں تو اب وائف پہ اٹیک کر رہے ہیں, اور یہ لویسٹ آف دا لو پوائنٹ ہے جس طرف یہ کمپنی چلی گئی ہے. سیدھی سی بات ہے, میں اس سے علاوہ کوئی نیگیٹو بات نہیں کرنا چاہتا. ابھی تفصیل سامنے آئیں گی, اور تفصیل سے زیادہ کور کمانڈر کانفرنس کے بعد اگر ملک میں کچھ بہتری آنی ہے تو آدم سواتی کا کیس ختم ہو جائے گا. سیدھی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں. اس کے بعد عمران خان کی کریکٹر اسیسینیشن ختم ہو جائے گی. پی ڈی ایم جماعتوں کے پیچھے سے کمپنی ہٹ جائے گی اور پی ڈی ایم جماعتیں اپنے بوجھ سے گر جائیں گی. صاف شفاف الیکشن کا رستہ کھل جائے گا, آپ کو پتا چل جائے گا. باقی اگر کوئی کہتا ہے جی میں ٹیبل کے نیچے گھسا ہوا تھا تو فلاں انفارمیشن ہے میرے پاس, کچھ بھی کسی کو پتا نہیں ہے. یہ سمپل چیزیں ہیں جو آپ کو سامنے ہوتی ہوئی نظر آئیں گی, ورنہ آپ کو بھی پتا چل جائے گا. میں وہ کہنا نہیں چاہتا, بات نیگیٹو ہی ہے, قوم کی اوقات کیا ہے وہ قوم کو بتا دی جائے گی, وہ بھی آپ کو ہوتا ہوا نظر آ جائے گا کہ اگر دوسری طرف معاملات نے جانا ہے. میں ابھی وہ کہنا نہیں چاہ رہا, جو کچھ میرے تک معلومات پہنچی ہیں تو فی الحال میرا منہ نہ ہی کھلوائیں تو اچھا ہے. صرف اتنا کہوں گا کہ ملک کا سوچیں, اپنی ذات کے خول سے باہر نکلیں سب لوگ. جب آپ کو اللہ اتنا بڑا عہدہ دیتا ہے اپنی ذات کے خول سے, اپنی چھوٹی چھوٹی اناؤں کے خول سے نکل آئیں اور ملک کے بارے میں سوچیں. اور ملک عوام کا ہے, اور عوام کی اکثریت جو چاہتی ہے وہ آپ کو ماننا پڑے گا اور سر تسلیم خم کرنا پڑے گا. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ.